एक्सप्रेस ट्रिब्यून की जो स्टोरी है उसमें शहबाज राणा साहब के मुताबिक एक अहम हुकूमती ओहदेदार के मुताबिक आईएमएफ के दौरे का बुनियादी मकसद पाकिस्तान के बजट की तैयारियों का अंदाजा लगाना था। हुकूमती ओहदेदार के मुताबिक आईएमएफ ये देखना चाह रहा था कि आया पाकिस्तान का अगले माली साल का मुआशी ढांचा माली और बैरूनी शोबे की पायदारी को यकीनी बनाने के मजमूई मकासद के मुताबिक है या नहीं है। आईएमएफ मिशन ने तवानाई, मॉनेटरी और टैक्स पॉलिसियों पर हुकूमत पाकिस्तान को टफ टाइम भी दिया है। आईएमएफ शराइत के नफाज से अवाम पर गैर मामूली बोझ पड़ेगा और बाज शराइत से दो तरफा ताल्लुकात भी मुतासिर हो सकते हैं। आईएमएफ शराइत के नफाज के बाद ही ये तय किया जाएगा कि पाकिस्तान को प्रोग्राम में रखना है या नहीं। पाकिस्तानी हुकाम के मुताबिक आईएमएफ ने उनके माली अदादोशुमार और मॉनेटरी पॉलिसी पर मौक़िफ़ को कबूल नहीं किया। मखलूत हुकूमत ने आईएमएफ के साथ कर्ज प्रोग्राम को जल्द अज जल्द हतमी शक्ल देने की कोशिश की, लेकिन आईएमएफ ने मुस्तकबिल के किसी भी मुआहदे को आने वाले बजट की मंजूरी से मशरूत कर दिया है। इसलिए आईएमएफ मिशन नया बेल आउट पैकेज हुकूमत पाकिस्तान को हवाले किए बगैर वाशिंगटन चला गया है। इसी एक और खबर के मुताबिक आईएमएफ की तमाम अशिया बशमूल महंगी बिजली, अद्वियात पर 18% सेल्स टैक्स लगाने की शर्त को वजीर आजम शहबाज शरीफ की हुकूमत को शदीद मुश्किल में डाल दिया है। जराये के मुताबिक वजीर आजम शहबाज शरीफ ने टैक्स से मुतालिक शराइत पर बजट में फौरी अमल दरामद की इजाजत नहीं दी, बल्कि इसकी बजाय वजारत खजाना को दोबारा तैयारी की हिदायत की है। आईएमएफ का मिशन वापस जा चुका है, लेकिन जाने से पहले जो उनका एलामिया है क्विकली उस पर भी नजर डाल लेते हैं। उस एलामी में वो क्या कहते हैं। आईएमएफ एलामी के मुताबिक पाकिस्तानी हुक्काम और आईएमएफ के दरमियान जामे इक्तिसादी पॉलिसी और इस्लाहाती प्रोग्राम पर स्टाफ लेवल मुआहदे के लिए मुनासिब पेशरफ्त हुई है। आईएमएफ ने अपने एलामी में कहा है कि 2023 के स्टैंड बाय मुआहदे की कामयाब तकमील के जरिए हासिल होने वाले मुआशी इस्तेहकाम की बुनियाद पर मामलात आगे बढ़ेंगे। एलामी में वाज़ेह किया गया है कि पॉलिसी पर पाकिस्तानी हुक्काम से वर्चुअल बातचीत जारी रहेगी, जिसका मकसद नए प्रोग्राम को हतमी शक्ल देना है। आईएमएफ ने अपने बयान में कहा कि इस्लाहाती प्रोग्राम का मकसद पाकिस्तान को मुआशी इस्तेहकाम से मजबूत और जामे तरक्की की तरफ लेके जाना है। आईएमएफ ने करार दिया कि पाकिस्तान को मुआशी इस्तेहकाम के लिए दीगर इकदामात के साथ साथ टैक्स महसूलात के मुनसिफाना निज़ाम को बढ़ाना होगा। ये मुनसिफाना का लफ्ज़ पढ़ के एटलीस्ट मुझे थोड़ी सी तसल्ली हुई, थोड़ी राहत मिली कि अगर टैक्स लगना भी है तो शायद अब उन सेक्टर्स के ऊपर भी ये टैक्स आकर लगेगा जो अभी तक इस ब्रैकेट से बाहर है। शहबाज राणा साहब सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट है एक्सप्रेस ट्रिब्यून के। ये जो स्टोरी है ये इन्हीं की निकाली हुई स्टोरी है, इन पे बात करेंगे। शहबाज साहब, ये जो आपने इस पे बताया कि फिलहाल कुछ रुकावटें हैं, कुछ चीज़ों के ऊपर स्पेसिफिक्स के ऊपर अभी अंडरस्टैंडिंग नहीं हो रही है जो आईएमएफ चाह रहा है, खासतौर पे जो कीमतों के बढ़ाने के हवाले से। तो क्या ये बहुत संगीन मामला है या यहाँ पे आके मामला रुक सकता है, और क्या ये भी पॉसिबिलिटी है आईएमएफ प्रोग्राम आगे तसलसल ना हो? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, आईएमएफ को एक चीज़ की बहुत अच्छी तरह समझ है कि इस हुकूमत के पास कोई रास्ता नहीं है सिवाय आईएमएफ के प्रोग्राम को लेने की। यही वजह है कि वज़ीर ख़जाना जो मोहम्मद औरंगज़ेब साहिब हैं वो ये बात कह चुके हैं इमीडिएटली आफ्टर कमिंग बैक फ्रॉम वाशिंगटन। उनका जब एक पब्लिक इवेंट हुआ था तो उन्होंने कहा था जब आईएमएफ के प्रोग्राम में होते हैं या मुज़ाकरात कर रहे होते हैं तो कोई प्लान बी नहीं होता। ये बड़ी ही अहम बात थी। तो खुद हम अपने आप को पेश कर रहे हैं आईएमएफ के सामने कि ठीक है जी, हमारे पास कोई प्लान बी नहीं है तो हम प्रोग्राम करने को तैयार हैं। अब आईएमएफ जो है कोई चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन नहीं है। आईएमएफ जो है वो सिर्फ इकोनॉमिक मेरिट्स के ऊपर काम नहीं करता। आईएमएफ जो है वो कहा जाता है कि यूएस का जो स्टेट डिपार्टमेंट है उसकी एक एक्सटेंशन है बहुत सारे मामलात में। तो अब इस सारे बैकग्राउंड में और जो इस वक्त हुकूमत की एक मौजूदा एक सियासी उसकी पोजीशन है, अगर उसको देखा जाए और जो आईएमएफ को पता है कि जो वो कंडीशंस प्रपोज कर रहा है पाकिस्तान को इम्प्लीमेंट करने के लिए उसकी क्या पॉलिटिकल और सोशल कॉस्ट हो सकती है, तो सारे तनाजुर में ये विजिट जो हुआ है। और इसी प्रेस रिलीज का जिसका भी आप हवाला दे रही थी, इसका जो ओपनिंग पैरा उसका एक जो लास्ट सेंटेंस है उसमें ये लिखा हुआ है कि ये मिशन वापस जाएगा, एक रिपोर्ट तैयार करेगा और वो जो रिपोर्ट है वो आईएमएफ मैनेजमेंट की मंजूरी के बाद आईएमएफ के बोर्ड को पेश की जाएगी और वो जो बोर्ड है उसके ऊपर डिस्कस करके उसके ऊपर एक फैसला करेगा। अब ये जो जुमला मिसमारी है ये इंतहाई अहम है, ये ऐसा नॉर्मली होता नहीं है। आप जो आईएमएफ है वो आईएमएफ के बोर्ड के पास उस वक्त जाता है
جب سٹاف لیول ایگریمنٹ ہو جاتا ہے، سٹاف لیول ایگریمنٹ کے بعد اس کی منظوری جو ہے وہ بورڈ سے لی جاتی ہے. یہاں پہ آئی ایم ایف نے اپنے اعلامیے میں یہ کہہ دیا کہ ہم پہلے بورڈ کے پاس جائیں گے، بورڈ کو ساری صورتحال سے آگاہ کریں گے اپنی رپورٹ میں، اور پھر بورڈ فیصلہ کرے گا سٹاف لیول ایگریمنٹ کرنے کا. دس از کوائٹ یونیک اور ان یوزل یہ سچویشن ہے. تو اگر فار ایگزامپل آئی ایم ایف بورڈ کہتا ہے کہ میں مثال دے رہا ہوں، مجھے نہیں پتا کل بورڈ کا کیا ڈیسیژن ہوگا، کیا بات ہوگی، کہ اگر آئی ایم ایف بورڈ کہتا ہے کہ نہیں پاکستان کی سیاسی صورتحال بڑی اس وقت جو ایسی ہے جہاں پہ حکومت کے لیے بہت ساری شرائط کو ماننا مشکل ہے، تو پہلے تمام شرائط پہ عمل درآمد ہوگا تو پھر آگے پروگرام ہوگا، تو پھر حکومت کیا کرے گی. اور کل کی جو میٹنگ تھی جس کی صدارت وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے کی، جس میں ٹیکسیشن کے حوالے سے ان کے سامنے جو تجاویز دی گئیں، اٹ واز پروبیبلی انبلیویبل فار دی پرائم منسٹر. جو آپ کا جو اس کی قیمتوں میں اضافہ ہونا ہے بجلی کی قیمتوں میں، وہ تو ان اے وے ایک ایکسیپٹڈ تھا، پتہ تھا، اس پہ بات چیت بھی ہو رہی تھی اور میڈیا میں بھی ڈیبیٹ ہو رہی تھی. اب یہ جو ٹیکسیشن کے حوالے سے شرائط سامنے آئی ہیں جو کہ وہ بھی اتنی انہونی نہیں ہے، شاید پرائم منسٹر صاحب کو پہلی دفعہ کمپریہنسو بریفنگ ملی ہے. عام طور پر تو یہ کہا جاتا ہے کہ ٹیکسوں میں جو چھوٹ ہے وہ آئی ایم ایف چاہتا ہے ختم کر دے. اب انہوں نے جو تجویز دی اس کا مطلب یہ ہے سوائے چند بنیادی کھانے پینے کی اشیاء کے پاکستان کے اندر ہر وہ چیز جو فروخت ہوتی ہے اس کے اوپر آپ کو 18% جی ایس ٹی لگانا پڑے گا. تو یہ پھر ایک سوشل اور پولیٹیکل اس کی کاسٹ ہوگی. کیا وزیر اعظم صاحب یہ دینے کو تیار ہوں گے؟ اگر وہ تیار ہو جاتے ہیں تو پھر شاید آپ کا جو آئی ایم ایف پروگرام ہے وہ بجٹ کے بعد ہو جائے. اچھا، تو ابھی ذرا بتائیے یہاں پر آگے لاجیکلی اس کے آگے سے ہوگا کیا؟ جیسے آپ نے کہا کہ وہ جائیں گے، رپورٹ بنائیں گے، منظوری دیں گے، اس دوران پاکستان کے بجٹ کو وہ آبزرو کریں گے کہ ہمارے طرف سے کیا بجٹ پیش کیا جاتا ہے، جو شرائط ہیں وہ شرائط کیا اس میں امپلیمنٹ کی جاتی ہیں، اس کے بعد یہ پروگرام کا تسلسل ہوگا. یہ ٹھیک انڈرسٹینڈنگ ہے؟ جی بالکل، 2-3 بنیادی چیزوں کو آئی ایم ایف کلوزلی مانیٹر کرے گا. ایک تو جو بجٹ پارلیمنٹ میں پیش ہوگا وہ کیا ہے، اور جو پارلیمنٹ سے منظور ہوتا ہے وہ کیا ہے، اور اس کے اندر پھر یہ تمام جو ٹیکسوں میں چھوٹ ہے جس کا مطلب کہ تمام اشیاء کے اوپر 18% سیلز ٹیکس لگا دینا، جس میں ادویات بھی شامل ہیں، زرعی اجناس بھی شامل ہیں، گاڑیاں، بہت ساری ایسی چیزیں جہاں پہ ابھی کم سیلز ٹیکس کا ریٹ ہے اس کو 18% کر دینا. تو ایک تو یہ سب سے بڑی شرط ہے. دوسرا اس کے اندر میرا خیال ہے جو ایک ان کی پری کنڈیشن یا پرائر ایکشن ہوگا کہ 1 جولائی سے بجلی کی قیمتوں میں سالانہ بنیادوں کے اوپر اضافہ. جو نیپرا کی ابھی ہیئرنگ ہو رہی ہے آج کے اخبارات میں، خلیقیانی صاحب کی میں نے خبر پڑھی تھی، جس میں وہ کہہ رہے ہیں تقریباً 5.25 روپے سے لے کے 5.7 روپے تک فی یونٹ اضافہ. یہ مختلف سناریوز جو ہے نیپرا میں پیش ہوئے، تو نیپرا جو منظوری دے گا اس کی پھر امپلیمنٹیشن فرام 1 جولائی یہ، اور پھر گیس کی قیمتوں میں جو ایڈجسٹمنٹ ہے وہ، یہ 2-3 بنیادی شرائط ہوگی. تو جو بجلی کا تو آپ کے سامنے صورتحال آئی جائے گی. اس کے بعد ٹیکسز جو ہے یہ دیکھنے والی چیز ہے، یہاں پہ حکومت کس حد تک جو آئی ایم ایف کی بات مانتی. تو اگر یہ تمام چیزیں ہو جاتی ہیں اور جو ٹو دی سیٹسفیکشن آف دی آئی ایم ایف ہو جاتی ہیں، اور آئی ایم ایف کا ایگزیکٹو بورڈ بھی اجازت دیتا ہے کہ جائیے پاکستان سے سٹاف لیول ایگریمنٹ کر لیجئے، تو پھر آپ کا سٹاف لیول ایگریمنٹ ہوگا. اور اس میں سے کوئی ایک بھی چیز مسنگ ہوتی ہے اور آئی ایم ایف جو ہے وہ سیٹسفیکشن لیول اس کا لو ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، تو پھر اس میں ٹائم لگ سکتا ہے.